वफाकी वुज़रा की इस्लामाबाद में इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस हो रही है। आइए आपको बराह रास्त ले चलते हैं। कि इस मुल्क को बिल्कुल खोखला कर दिया है, मुआशी तौर पे, इखलाकी तौर पे, सियासी तौर पे, इदाराती तौर पे। हमारी जंग तो उनसे है, और उसमें हर वो पाकिस्तानी जो ईमानदार है, जो अपना काम करता है, जो करप्शन नहीं करता, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का डिफेक्टो मेंबर है। तो इसलिए मैं ये समझता हूं कि ये इंशाअल्लाह इस मरहले से भी हम गुजर जाएंगे। और ये जो प्रोसेस है, देखिए, ये इसमें मुश्किलात आती हैं। असल बात क्या होती है? आपकी साबित कदमी। तो आया इमरान खान साबित कदम है, उससे ज्यादा साबित कदम वजीर आजम हमारे मुल्क में नहीं आया। तो इंशाअल्लाह हम ये सारी चीजों के लिए एक जद्दोजहद है, जिसके नताइज बटन दबाने से नहीं आते, लेकिन एक पूरा एक जद्दोजहद का। देखे 22 साल उन्होंने अपना कैंपेन किया, लगे रहे, एक बंदे से शुरू हुए थे, करते करते आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सेनेट में भी सबसे बड़ी जमात है, नेशनल असेंबली में भी सबसे बड़ी जमात है। तो ये एक प्रोसेस है जो कि हम बड़ी साबित कदमी के साथ हम उसको लेके चल रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की पासदारी नहीं की, तो इसके खिलाफ तो हीने अदालत है और बकवास नहीं। ये इंस्टीट्यूशन की जब हम बात करते हैं तो पीटीआई का एक मौक़िफ़ बड़ा क्लियर है, और वो ये है कि हम चाहते हैं कि हर अदारा जो आइनी हो या कानून के तहत बना हो, वो मजबूत भी हो, आज़ाद भी हो, और अपना पूरी तरह काम करे। और आइन के तहत हुकूमत का एक फ़र्ज़ होता है कि वो उनकी मदद करे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक आइनी अदारा है, और वो अपना काम कर रहा है। वो अपनी फ़ैसले भी करता है और एक्शंस भी लेता है। लेकिन ये कहना कि आप किसी अदारे पे तनकीद नहीं कर सकते, उनके फ़ैसलों पे क्वेश्चन मार्क नहीं डाल सकते, ये भी दुरुस्त नहीं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान सबसे बड़ी अदालत है, लेकिन उसके फ़ैसलों पे भी क्रिटिसिज्म होता है, और वो क्रिटिसिज्म वो मानते हैं और उससे दुरुस्ती होती है, वो आगे बेहतरी की तरफ जाते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर जब हम कोई बात करते हैं, स्पेशली जब हम कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने उनको एक मौका दिया था कि वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके, जो कि साइंस और टेक्नोलॉजी के मिनिस्टर साहब ने कहा कि हमारे पास है वो टेक्नोलॉजी कि हम दे सकते हैं, उनको मौका दिया था कि वो शायद इस इलेक्शन में जो सेनेट का हुआ है नेशनल असेंबली में, उसमें भी ये इस्तेमाल कर सकें, लेकिन उन्होंने नहीं किया। और वो उनके इस एक्शन पे तनकीद करना हमारा हक है। उसको हम कह सकते हैं कि आपने दुरुस्त नहीं किया। जो ख़त आया है जिसका जिक्र किया, मैं समझता हूं कि इंस्टीट्यूशंस का काम ख़त लिखना नहीं, किसी के क्रिटिसिज्म का जवाब देना नहीं, वो अपने एक्शन से ही, अपने फ़ैसलों से ही लोगों की इत्मीनान वो गेन करते हैं। तो ये मुझे लगा कि ये नामुनासिब था, ये नहीं ख़त लिखना चाहिए था, और इससे ज़्यादा मैं उसका मेरा ख्याल जवाब देने की मुझे ज़रूरत नहीं। वाजवा साहब, वीडियो के हवाले से कहा गया कि स्टेरिंग ऑपरेशन था जिसका इमरान खान साहब भी नाम था, जो गिलानी साहब के साथ बने। जरदारी साहब ने खुद कहा कि 2 बंदे मेरी तरफ आए, वो बाकायदा भेजे गए। इसमें उन्होंने आप क्या कहेंगे? और शबीर खान साहब, आप ये बताइएगा कि खुला तजाद का लफ्ज़ इस्तेमाल किया फैसले में कि जीत और हार एक ही छत के नीचे हुई है, इसके बारे में देखें, जहां तक के तजाद का ताल्लुक है, तो बात यह है कि ये तो अपोजिशन पार्टीज का ये वतीरा रहा है कि जो इलेक्शंस वो जीते हैं तो उसको उन्होंने शफाफ कहा है, और जो हारे हैं तो उस पर काहे के धांधली हुई है। जब वो इलेक्शन जीते हैं तो जमहूरियत की फतह होती है, और जब नहीं जीते हैं तो देखें, बात यह है कि हम इस बहस में नहीं पड़ते। हमारा मौक़िफ़ बड़ा क्लियर है। हमारी लीडरशिप ने, प्राइम मिनिस्टर साहब ने इसके बारे में बड़ा खुला अपनी एक वाज़ेह पोजीशन दी है कि इलेक्शन जब शफाफ नहीं होंगे तो ये जो अभी हम बातें कर रहे हैं, ये उसी का वजह है कि अगर वो काम हो जाता जो कि हम कह रहे थे, तो सारे इलेक्शन जो है तो जब शफाफ ओपन होंगे तो फिर उंगलियां नहीं उठेंगी। इसी बात के लिए हमारी जद्दोजहद है, थी और रहेगी।
मैं कह पहली बात तो यह है कि जो आप कह रहे हैं वीडियोस के ऊपर, तो हम तो चाहते हैं कि अपोजिशन के ये इल्ज़ामात हैं स्टिंग ऑपरेशन के और हमारे इल्ज़ामात हैं कि आपने पैसे दिए। अब सवाल इसमें तो खैर कोई डिनाई नहीं कर रहा ना, अपोजिशन तो खुद डिनाई नहीं कर रही कि हमने पैसे नहीं दिए। अपोजिशन वाले तो कह रहे हैं कि हमने मरियम बीबी कह रही है हमने टिकट्स का लालच दिया था और पैसों का लालच नहीं दिया था। तो सवाल ये है कि इलेक्शन कमीशन ने इसके ऊपर इंक्वायरी करनी है ना, तो हम उनको वेलकम करेंगे हर किस्म की इंक्वायरी। मैं इसमें एक चीज ऐड करना चाहता हूं जी, ये जो एक खुद साख्ता एक बड़ा ही एक सेल्फ सर्विंग किस्म का जो आर्गुमेंट प्लांट किया गया है, लफ्ज क्या है, प्लांट किया गया है पीएमएल नून की तरफ से कि उनकी टिकट की कोई हैसियत नहीं है, वो अपना वजन बढ़ा रहे हैं, ये प्लांट करके इस बात को चला रहे हैं कि उनको नून की टिकटों को तो आप किसी और मकसद के लिए इस्तेमाल करें। उसकी हैसियत क्या है कि जी टिकटों को बजाय इसके अगर वो नोटों को अगर पीटीआई वो नून लीग के टिकटों का के साथ मुवाजना कर रही हैं, तो वो जिसे कहते हैं ना अंग्रेजी में यूफेमिस्टिकली स्पीकिंग, वो उन्होंने नोट को अपने टिकट से तशबीह दी है। तो ये बात बिल्कुल मतलब ये बात ही गलत है। इन्होंने किसी ने भी नहीं किया है कि जी इनको टिकट देंगे। पीटीआई जो है उसका जो टिकट है वो एक हॉट आइटम है, हॉट आइटम था, हॉट आइटम है। नून के टिकट पे कोई जो है तो वोट देगा। खुदा के लिए ये जो एक खुद साख्ता प्लांट किया है ना आपने ये मीडिया में, ये नैरेटिव, इसकी कोई हैसियत नहीं है, ये कोई कभी ना हुआ और न ये हो सकता है, क्योंकि ये मज़ाक का खेज है। सर राना उस्मान ITV से, सर ये बताइएगा कल आसिफ भुट्टो साहब ने जो बिलावल भुट्टो उनकी जानिब से कहा गया कि हुकूमत तैयारी पर तरीके अदम एतमाद है और सबसे पहले उन्होंने पंजाब हुकूमत में जो है वो तरीके अदम एतमाद लाने का फैसला किया है, ये भी दिया गया, इस हवाले से क्या कहेंगे आप? देखें जी 6 वोटों पे अगर आप अदम एतमाद की बातें करते हैं, अब यहां पे ये जो दोहरा मायार है, ये जो मुनाफिकत है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को चाहिए था, बल्कि मैं तो यहां तक कहूंगा कि यूसुफ रजा गिलानी साहब उनको दूसरे दिन अपनी कैंडिडेचर से मुस्तफी हो जाना चाहिए था कि उनके बेटे की एक बड़ी क्लियर वीडियो, मैं याद करता हूं अपने वालिद अहमद फराज को कि वो क्या करते मेरे साथ, मेरी किसी हरकत पे वो क्या जवाब देते। ये जो हुआ है इससे ये जाहिर होता है कि अखलाकियात क्या हैं, तरबियत क्या है और ऊपर से दीदा दलेरी क्या है, जिसमें कि वो खुद मानते हैं कि हाँ मैंने किया ये। देखें ये पाकिस्तान इस तरह नहीं चल सकता जिसमें कि शरीफ आदमी अपने आप को इनसिक्योर फील करे और वो लोग जो हर गलत काम करते हैं वो दीदा दलेरी के साथ इस मुल्क में फिरें और हुक्मरानी भी ऊपर से करें। ये तो पीपल्स पार्टी का मुझे बड़ा ही डिसअपॉइंटमेंट हुई है, बहुत मायूसी हुई है बिलावल भुट्टो पे। मैं समझता था कि पढ़े लिखे एक शख्स हैं, पैसा उनके पास काफी है, तो कम से कम अब तो वो अखलाकियात की बात करें ना। जब वो जस्टिफाई करते हैं, वो अपने पार्टी को सेंसर नहीं करते हैं, अपने उस मेंबर को नहीं करते हैं, अखलाकी जवाज किधर है जिसमें कि यूसुफ रजा गिलानी साहब का बेटा और कोई नहीं, बेटा उनके उधर बैठकर ये सारी ट्रांजैक्शंस हुई और वो कैंडिडेट बन के और विक्ट्री का निशान बनाते हैं। ये वही लोग हैं जो जेलों से निकलते हैं किस में और विक्ट्री का निशान 10 कत्ल किए होते हैं और बाहर निकल के वी का निशान बनाते हैं। इस कल्चर का इमरान खान ने खात्मा करना है और वो अकेले नहीं कर सकता। हम उसकी जो जद्दोजहद है, हम उसके सिपाही हैं और हमने इंशाल्लाह अपने जो आइंदा आने वाली नस्लें हैं उनको उनको बचाने के लिए हमने ये जद्दोजहद करनी है। अच्छा सर ये बताएं कि स्पीकर आपके इत्तेहादियों को तहफ़्फ़ुज़ात थे, क्या प्राइम मिनिस्टर ने उनके तहफ़्फ़ुज़ात सुने हैं, उन पर क्या बात हुई? दूसरा, सेनेट के डिप्टी चेयरमैन सेनेट के लिए आपके कौन से उम्मीदवार हैं, क्या उनका नाम सामने आएगा? तीसरा सवाल ये कि मजनून मिनिस्टर होने का आज भी कहा कि भाई ये जो 50-50 करोड़ पे आप अपने MNAs को बांट रहे हैं, क्या ये रिश्वत नहीं है? उस पर भी आप कुछ बता दें, क्योंकि साबका दौर में आपको काफी तहफ़्फ़ुज़ात थे इन चीज़ों पे जो MNAs को फंड्स तकसीम किए जाते। देखिए जी, इसका तो मैं अपना फौज चौधरी साहब जो कि हमारे एक बहुत ही
متحرک اور ایک بڑے ہی ذہین ہمارے MNA بھی ہیں, منسٹر بھی ہیں, اس کا جواب یہ دیں گے. جہاں تک کہ آپ نے سینٹ کے ڈپٹی چیئرمین کی بات کی اور باقی جو کرٹیسزم ہوا اس پہ, اس کا جواب تو یہ دیں گے. ڈپٹی چیئرمین کا جہاں تک تعلق ہے, وہ ہم ظاہر ہے کہ اپنے اتحادیوں کا مشورہ لے کر ایک باہمی مشورے سے, کیونکہ جو صادق سنجرانی ہیں ان کو بھی ہم نے اس لیے 2 وجوہات کی دیا ہے. بنیادی وجہ تھی کہ ان کا تعلق بلوچستان سے ہے اور ہم بلوچستان کو نمائندگی دینا چاہتے ہیں. نیشنل اسمبلی میں خیبر پختونخوا سے ہے, پریزیڈنسی میں سندھ سے ہے, پرائم منسٹر صاحب پنجاب سے ہیں. تو وہ نمائندگی ہمارے لیے سب سے اولین تھی کہ بلوچستان کو نمائندگی ملنی چاہیے. اور پھر ساتھ ہی ساتھ میں صادق سنجرانی صاحب نے اپنے 3 سالہ چیئرمین شپ میں جس بہترین طریقے سے ایوان کو چلایا ہے, جس طرح سے انہوں نے ایک بیلنس طریقے سے ہاؤس کو چلایا ہے, ایک بہت ہی ہردل عزیز شخصیت ہیں, تو اس لیے ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ان کو ہم دوبارہ کینڈیڈیٹ ان کو بنائیں. جہاں تک کہ فنڈز کی بات ہے, ہم نے سپریم کورٹ میں بھی واضح کیا ہے اور سپریم کورٹ میں ہم نے پورا یہ بتایا بھی ہے, کسی MNA کو, ایک بھی MNA کو 50 کروڑ روپے کے فنڈز نہیں دیے جا رہے. جو فنڈز کی ایلوکیشن کا طریقہ کار ہے وہ یہ تھا, پہلے بھی یہ تھا, ہم یہ چاہتے تھے کہ لوکل گورنمنٹس کے ذریعے خرچ ہوں. پروونشل گورنمنٹس جو ہیں وہ لوکل گورنمنٹس نہیں بنا سکی. اب ہمارے SDGs ٹارگٹس ہیں, اگر ہم ان ٹارگٹس کو پورا نہیں کرتے تو آپ کو یونائٹڈ نیشنز کے آپ ٹارگٹس میں آپ فیلئر ہو جاتے ہیں. تو ایک طریقہ کار بنایا گیا ہے جس کے ذریعے جو کانسٹیٹوئنسیز ہیں ان کو, علاقوں کو فنڈ مل رہے ہیں, MNAs کو فنڈ جو ہیں وہ نہیں مل رہے. تو یہ فرق ہے. وفاقی وزراء وفاقی وزراء اسلام آباد میں کچھ دیر قبل پریس کانفرنس کر رہے تھے, جس میں شبلی فراز کا کہنا تھا ہم نے ملک کے اہم مسائل کو اٹھا لیا, ہم تو شفافیت کی بات بڑے عرصے سے کر رہے ہیں, الیکشن میں پیسے کا استعمال, دھاندلی اور کرپشن کا ماحول بنا دیا. 1985 سے نواز شریف جیسے لوگ سیاست میں شامل ہوئے, مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نے ملک میں اخلاقیات کو نقصان پہنچایا. شبلی فراز کا مزید کہنا تھا مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نے سیاسی اخلاقیات کو بھی نقصان پہنچایا. وزیر اعظم اور ان کی حکومت صاف ستھرے انتخاب پر زور دے رہی تھی, ہم نے ملک کے اہم مسئلے کو اٹھا لیا, انتخابات جمہوریت کی بنیاد ہے, انتخاب شفاف ہوگا تو جمہوریت ہوگی. آپ کو بتاتے چلیں کچھ دیر قبل وفاقی وزراء اسلام آباد میں پریس کانفرنس کر رہے تھے, جس میں شبلی فراز کا کہنا تھا مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کو شفاف انتخابات میں کوئی دلچسپی نہیں, دونوں جماعتوں کی طرف سے نااہل لوگ ایوان میں آتے ہیں, الیکشن میں شفافیت نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے مفاد میں ہے. شبلی فراز کا مزید کہنا تھا وزیر اعظم اور ہم وزراء الیکشن کمیشن سمیت تمام اداروں کا احترام کرتے ہیں, ہمارے الیکشن کمیشن کے سامنے احتجاج کا کوئی پروگرام نہیں, ہمارے الیکشن کمیشن کے سامنے احتجاج کا کوئی پروگرام نہیں, آئینی ادارے کی جانب سے پریس ریلیز جاری کرنا مناسب نہیں. وزیر اعظم اور ہم وزراء الیکشن کمیشن سمیت تمام اداروں کا احترام کرتے ہیں. نواز پریس کانفرنس کر رہی ہیں, آئیے آپ کو براہ راست لے چلتے ہیں کہ یہ ٹی وی پہ تقریروں میں کیا بات کرتے ہیں اور پیچھے یہ کیا بات کرتے ہیں. آپ نے پارلیمانی پارٹی سے آپ کی میٹنگ رہی, کیا آزاد کشمیر میں PDM طرز کا کو KDM بننے جا رہا ہے؟ ساتھ یہ بتا دیں کہ آزاد کشمیر میں بہت ساری ایسے خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ PMLN سے وابستہ کچھ لوگ جو ہے شاید PTI کے ساتھ رابطے میں ہیں جو الیکشن میں وہاں پہ جا سکتے ہیں. دیکھیں جس طرح سے یہ میرے ساتھ کھڑی ہے پوری پارلیمانی پارٹی, جس طرح سے ابھی تک انہوں نے دھونس, جبر, دھاندلی اور توڑنے کا مقابلہ کیا اور ایک بھی ممبر ماشاءاللہ نہیں ٹوٹا,
آزاد کشمیر کا، اور انہوں نے آزاد کشمیر کا کلچر، آزاد کشمیر کی پولیٹکس بدل کے رکھ دی ہے۔ 73 سالوں میں یہی ہوتا تھا کہ جب حکومت پاکستان تبدیل ہوا کرتی تھی تو آزاد کشمیر کی حکومتیں بھی بدل جایا کرتی تھیں، لوگوں کی وفاداریاں بھی بدل جایا کرتی تھیں۔ لیکن آفرین ہے راجہ فاروق حیدر صاحب پر اور ان کی پوری ٹیم کے اوپر، پوری پارلیمنٹری پارٹی کے اوپر، کہ وہ آج بھی یونائٹڈ کھڑے ہیں اور دھونس اور دھاندلی کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ میں ایک دفعہ پھر یہ بات ریٹریٹ کرنا چاہتی ہوں کہ مسلم لیگ نون کو اب وہ پرانی والی جماعت نہ سمجھا جائے جو چپ کر کے ہاتھ باندھ کے آپ کا ظلم اور جبر سہ جائے گی اور اپنی زبان نہیں کھولے گی۔ مسلم لیگ نون کا بھی کلچر تبدیل ہو گیا ہے، آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون کا کلچر تبدیل ہو گیا ہے، پاکستان میں تبدیل ہو گیا ہے۔ میں نے کل بھی اپنی اسپیچ میں کہا تھا، اگر ہمارے ووٹ پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی تو پھر وہ ڈسکا والا حال ہوگا، وزیر آباد والا حال ہوگا۔ تھیلے اور ممبرز اٹھا کے جب بھاگیں گے تو پکڑے جائیں گے، بہت بدنامی ہوگی۔ مسلم لیگ نون نہ آپ کو عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالنے دے گی اور نہ ہی آپ کو عوام کے ووٹ پر ڈاکہ ڈالنے کی اجازت دے گی۔ اگر آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون کے مینڈیٹ کو گلگت بلتستان کی طرح چرانے کی کوشش کی گئی تو آپ کا بہت برا حال ہوگا۔ ہم نے دیکھا آپ نے آزاد کشمیر کے بارے میں بات کی، تقسیم کشمیر کی اور کشمیر بیچنے کے حوالے سے آپ نے کشمیر کے حوالے سے جو جلسہ ہوا تھا اس میں اسٹیٹمنٹ دی۔ اسی دوران جس وقت تقسیم کشمیر کی آپ بات کر رہے ہیں، آرمی چیف کے ساتھ ایک میٹنگ ہوئی جس میں آزاد کشمیر کے آنریبل پی ایم بھی موجود تھے، اس میں کیا تقسیم کشمیر کے لیے آزاد کشمیر کے پی ایم راضی ہوئے ہیں یا جو بھی بات چیت ہوئی ہے کیا ہوئی ہے؟ میں اس میٹنگ کے اندر موجود تھا اور میں یہ گواہی دینا چاہتا ہوں کہ کسی ایسی تجویز سے آزاد کشمیر کے پی ایم نے وہاں پر کوئی اتفاق نہیں کیا تھا۔ الیکشن کمیشن کا اس وقت بھی یہی رد عمل تھا، تو کیا آپ لوگوں نے 2018 کے الیکشن جو ہے اس کو قبول کیا اور اس الیکشن کمیشن کو بہتر یا ٹھیک کرنے کے آخر کب تعین کیا جائے گا درست سمت میں لانے کے لیے؟ نہیں، میں یہ جو 2018 کا الیکشن ہے اس کو میں نے تو قبول نہیں کیا، اسی لیے میں نہ عمران خان کو آج تک وزیر اعظم مانتی ہوں، نہ ہم میں سے کوئی اس کو مانتا ہے۔ وہ سلیکٹڈ تھا، سلیکٹڈ ہے اور ہمیشہ سلیکٹڈ کے نام سے ہی یہ بدنامی کی مہر اس کے ماتھے پر سجی رہے گی۔ باقی رہی 2018 کا احتساب تو وہ عوام نے خود کر دیا، وہ ڈسکا کے عوام نے کر دیا، وہ نوشہرہ کے عوام نے کر دیا، وہ چاروں صوبوں کے عوام نے ضمنی الیکشنز میں 2018 میں الیکشن چوری کرنے کا، عوام کے ووٹ پہ ڈاکہ ڈالنے کا حساب خود ہی کر دیا۔ آئندہ اگر یہ کوشش کی گئی تو یہ جان لے کوشش کرنے والے کہ عوام احتساب کرنے کے لیے جاگ بھی رہے ہیں اور تیار بھی ہیں۔ مریم صاحبہ آپ کا یہ کہنا ہے کہ پی ایم ایل این کی ٹکٹ نے کام دکھایا، وہ ٹکٹ نے کس طریقے سے کام دکھایا اور کیا یہ ہارس ٹریڈنگ میں نہیں آتا؟ نہیں، بالکل نہیں آتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پنجاب میں بھی جب ہم نے 4th سیٹ پہ کنٹیسٹ نہیں کیا تو بہت سارے ان کے لوگ تھے جو ہمیں یہ کہتے رہے کہ ہمیں ٹکٹ دے دیں، ہم آپ کو ووٹ دینا چاہتے ہیں، آپ 4th سیٹ پہ کنٹیسٹ کریں، لیکن پی ایم ایل این نے نہیں کیا۔ اور پھر جنہوں نے ووٹ دینے کے لیے آمادگی ظاہر کی انہوں نے پی ایم ایل این کا ٹکٹ مانگا۔ باقی جماعتوں کو ووٹ دینے کے لیے، پی ڈی ایم کی جماعتوں کو ووٹ دینے کے لیے بھی انہوں نے پی ایم ایل این کے ٹکٹ کی ہی وہ کی تھی، لیکن پی ایم ایل این ایک بہت ماشاءاللہ بڑی جماعت ہے۔ پی ایم ایل این کے اپنے کینڈیڈیٹس ہیں، پی ایم ایل این کے اپنے ہر جگہ پہ ایم این ایز ہیں، ٹکٹ ہولڈرز ہیں، تو پی ایم ایل این سب کو ٹکٹ دے بھی نہیں سکتی، تو پی ایم ایل این کو پہلے دیکھنا پڑے گا۔ لیکن میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس جماعت کو آپ اس بات کی اسپرٹ کو نہ بھولیں کہ جس جماعت کو آپ یہ کہتے تھے کہ وہ ختم ہو گئی، وہ نواز شریف کی سیاست ختم ہو گئی، اس کا بیانیہ یہ تھا، اس کا بیانیہ وہ تھا، وہ آج لندن میں بیٹھا ہے اور ٹکٹ اس کی جو عوام میں لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ووٹ کے لیے مسلم لیگ نون کی ٹکٹ چاہیے۔ مسلم لیگ نون ٹکٹ بہت سارے ہیں ماشاءاللہ، بہت سارے ہیں، اور ایم پی ایز بھی ہیں اور ایم این ایز بھی ہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں، اس بات کا مجھے ذاتی طور پہ علم ہے۔ کام دور کر دیں کہ آپ کی جماعت یا پی ڈی ایم کل جا رہی ہے اسمبلی میں یا نہیں جا رہی ہے، دوسرا یہ بتا دیں کہ الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے، اس کی ایک جوڈیشل حیثیت بھی ہے۔ تو عمران خان کا بیان کیا توہین الیکشن کمیشن نہیں ہے اور آپ کی لیگل ٹیم کیا اس بارے میں سوچ رہی ہے کہ اس کو توہین الیکشن کمیشن کی درخواست دائر کرے گی؟ دیکھیں، الیکشن کمیشن کے بارے میں تو انہوں نے بیان دے کے توہین کر دی،
لیکن باقی جو اداروں کو, وہ فوج کے ادارے کو گھسیٹتے ہیں سیاست میں. جس دن ان کو ذلت آمیز شکست ہوتی ہے, ان کے اپنے ممبرز ان کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہیں, ان کے خلاف ووٹ دیتے ہیں, تو اس دن صبح صبح وہ اداروں کے سربراہوں کو بلا کر پرائم منسٹر ہاؤس کی گراؤنڈ میں میٹنگ کرتے ہیں, اس کے لان میں میٹنگ کرتے ہیں. تو وہ ادارے کو سیاست میں نہیں گھسیٹ رہے, جبکہ ادارے کے جو ڈی جی آئی ایس پی آر ہیں وہ کہتے کہتے تھک گئے ہیں کہ ہمیں سیاست میں نہ گھسیٹا جائے. میرا خیال ہے کہ پبلک کو یہ بات کہنے کی بجائے ان کو یہ بات وزیر اعظم عمران خان صاحب کو کہنی چاہیے کہ آپ ہار رہے ہیں, آپ بدنام ہو گئے ہیں, آپ فیل ہو گئے ہیں, آپ عوام کا اعتماد کھو چکے ہیں. آپ نہ صرف عوامی نمائندوں کا جو اعتماد ہے وہ کھو چکے ہیں, بلکہ آپ اپنے ممبرز کا اعتماد کھو چکے ہیں. تو برائے مہربانی ہمیں اس سیاست میں نہ گھسیٹیں. اور میں پھر یہ بات کہنا چاہتی ہوں ادارے کے سربراہان سے بھی کہ آپ کو کسی طور بھی, جس دن عمران خان کو مار پڑی, جس دن اس کو عوام کی طرف سے غیظ و غضب کا سامنا کرنا پڑا, عوامی نمائندوں کی طرف سے غیظ و غضب کا سامنا کرنا پڑا, تو آپ کو کبھی بھی اگلے ہی دن اس میں جب وہ جوڑ توڑ میں مصروف ہوں, دھونس اور دھاندلی میں مصروف ہوں, آپ کو ان کے ساتھ بیٹھا ہوا نظر نہیں آنا چاہیے. اور یہ بھی میں بتا دوں کہ جن نہیں وہ جا رہے ہیں تو ہم آپ کو کل ہی بتائیں گے انشاءاللہ, کل آپ کو سب خود نظر آ جائے گا. لیکن جن اپنے ہی نمائندوں کو, اپنے ہی ایم این ایز کو, جن کے اوپر آپ یہ الزام لگا رہے ہیں, یہ میں نہیں کہہ رہی, عمران خان صاحب خود کہہ رہے ہیں, جو بک گئے, جو پیسوں سے بک گئے, جس کے اوپر بھی یہ الزام لگا رہے ہیں کہ انہوں نے پیسہ دیا, بک گئے انہی بکاؤ لوگوں سے, جن کو جو بقول آپ کے بکاؤ ہیں, جو پیسے سے بک گئے ہیں. کیسے ممبرز آپ کے جو پیسے سے بک گئے ہیں, اور جب وہ بک گئے ہیں تو کیا آپ کل انہی سے اعتماد کا ووٹ لیں گے, جن کو آپ کہہ رہے ہیں چور ہیں, بک گئے ہیں, پیسے لے لیے ہیں, تو کس منہ سے کل آپ ان سے جا کے اعتماد کا ووٹ مانگیں گے؟ میں اس چیز کا سوال کا جواب لینا چاہتی ہوں کہ آپ آج جن کو اپنے قومی خطاب میں نیشنل ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے کہہ رہے ہیں جو بک گئے ہیں, کل آپ کس منہ سے ان کے اوپر ان سے اعتماد کا ووٹ مانگیں گے؟ اور یہ بھی میں بتا دوں کہ آپ جو ہیں وہ فیصلہ ہو گیا ہے, آپ پر عدم اعتماد ہو گیا ہے. 91(8) یہ کہتا ہے the Prime Minister may by writing under his hand address to the President resign from his office. یہ قانون کہہ رہا ہے, آئین کہہ رہا ہے. تو آپ پہ عدم اعتماد تو ہو چکا ہے. وہ آپ کے لوگوں نے اپنے ضمیر کے مطابق یا وہ آٹا چوری, چینی چوری, بجلی چوری, گیس چوری, ووٹ چوری, عوام کی جو مشکلات ہیں اس کا اپنے اوپر بوجھ نہیں اٹھانا چاہتے. اگر انہوں نے اپنے مطابق ووٹ اگر کر دیا ہے تو آپ ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ چور ہیں, آپ بک گئے ہیں, آپ نے پیسے کھا لیے ہیں, تو آپ ان کو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ آؤ میرے سامنے کھڑے ہو اور میرے سامنے کہو کہ تم نہ اہل ہو نہ لائق ہو. بھئی وہ تو کہہ چکے ہیں. اگر آپ اداروں کو استعمال کر کے صبح اداروں کے سربراہان کے ساتھ تصویریں کھنچوا کر, اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اداروں کو استعمال کر کے, اپنی تصویروں کو استعمال کر کے دھونس اور دھاندلی سے آپ ان کو اپنے سامنے کھڑے ہو کر ڈرنے پہ مجبور کر دیں گے اور ان کو یہ کہیں گے تم مجھے ووٹ دو ورنہ تم ڈسکوالیفائی ہو جاؤ گے, تو ووٹ تو وہ دے چکے آپ کے خلاف, فیصلہ آپ کے خلاف آ چکا ہے. اب آئین یہ کہتا ہے کہ آپ اگر ریزائن کریں تو آپ کریں ریزائن, اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ آپ کو ریزائن کرنا چاہیے. ملک میں اس وقت کوئی وزیر اعظم نہیں ہے. آپ کا اپنا صدر یہ کہہ رہا ہے کہ آپ اپنا اعتماد کھو چکے ہیں, عوام کا اعتماد, اپنے ممبران کا اعتماد کھو چکے ہیں. تو ملک میں اس وقت کوئی وزیر اعظم نہیں ہے. وہ جو سلیکٹڈ تھا اس پہ بھی عدم اعتماد کا اظہار ہو چکا ہے. تو ڈرانے, دھمکانے, دھونس, دھاندلی سے اگر آپ نے اپنے ووٹرز کو کل دوربین کے سامنے رکھ کے ووٹ دینے پر مجبور کر بھی دیا تو ایسی لولی لنگڑی حکومت کا کیا فائدہ, جو آپ کو پتا ہو کہ آپ نے ایک ایک دن اب آپ کا مشکل ہوتا جائے گا. ایسے وہ آپ کے سامنے کھڑے ہو کے بھلے وہ آپ کو ڈرنے سے یا ڈسکوالیفیکیشن کے اس سے آپ کو ووٹ دے دیں, لیکن ایسی مجبور اور لاچار اور ناکام حکومت کا کیا فائدہ. آپ کو اب اقتدار سے چمٹے رہنے کا کوئی حق نہیں ہے. اور پھر میں نے سنا یہ بات سچ ہے کہ انہوں نے آج سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہے ڈسکا کا جو فیصلہ ہے ای سی پی کا. اگر یہ فیصلہ آپ نے چیلنج کر دیا ہے سپریم کورٹ کے اندر, تو میں آپ کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ کو اتنا ہی
एतमाद है अवाम के ऊपर कि अवाम आपके साथ है, तो फिर आप सुप्रीम कोर्ट के पीछे क्या छुप रहे हैं? फिर आप इलेक्शन कमीशन के फैसले को चैलेंज क्यों कर रहे हैं? आए जरा मैदान में, लड़े इलेक्शन डस्का में। अगर आपको इतना एतमाद है तो अवाम पे एतमाद करें ना। आप इलेक्शन कमीशन की जो फैसला है उसको चैलेंज इसलिए कर रहे हैं कि आपको सिर्फ ये पता नहीं है कि आपके अपने मेंबरान आपको छोड़ गए हैं, बल्कि आपको ये भी पता है कि अगर आप अवाम की अदालत में गए तो आपका तारीखी घेराव होगा, एहतसाब होगा, क्योंकि आप अवाम के मुल्जिम हैं। आपने महंगाई की जो शरह है वो कहाँ से आप कहाँ ले गए। रोज़ सुबह जब हम सोकर उठते हैं तो सुना है आज जो चीनी है उसकी वो 110 रुपए किलो तक बिक रही है। रोज़ पेट्रोल की कीमतों में इजाफा होता है, रोज़ गैस की कीमतों में इजाफा होता है, रोज़ आटा, चीनी, तेल, सब्जियों, गोश्त, अंडों की कीमतों में इजाफा होता है, दवाइयों की कीमतों में इजाफा होता है। तो आप आए जरा आवाम की अदालत में, लोग आपका एहतसाब करने को तैयार बैठे हैं। मुझे बताएं कि सेनेट इंतखाबात में जो एस्टेब्लिशमेंट है उसका किरदार गैर जानिबदाराना था या उसमें कोई किरदार अदा किया उन्होंने? मैडम एक इसी से लिंक, देखिए मैं दोबारा यही बात कह रही हूँ कि मियाँ साहब के बहादुरी और जो उनका एक बहुत असूलों पर मबनी एक स्टांस था, ये उसकी विंडिकेशन है कि इदारों को पीछे हटना पड़ा उनको अपने अगर वो पूरी तरह पीछे नहीं भी हटे, लेकिन वो खुल के उस तरह से सामने आपकी मदद नहीं कर रहे, जिसकी वजह ये है कि आप इतनी बुरी तरह पिटे हैं अपने नुमाइंदों के हाथों। तो मैं फिर से ये बात कहना चाहती हूँ, पाकिस्तान के जो मोहतरम इदारे हैं उनको भी ये कहना चाहती हूँ कि आवाम की नज़रें इस वक्त आप पर हैं, आपके अपने इदारे की भी नज़रें इस वक्त आप पर हैं। अगर आपने इमरान खान की डूबती हुई कश्ती को बचाने की कोशिश की, उनके मेंबरान को दबाव में लाने की, फ़ोन कॉल्स करने की कोशिश की, तो पाकिस्तान की आवाम आपको देख रही है। इस नालायक नाअहल आवाम की मुजरिम हुकूमत के पीछे खड़ा होना किसी तौर भी आपको बिल्कुल भी सूट नहीं करता। सदर की तरफ से जो ये एतमाद के वोट की बात की जा रही है, इसका दूसरा कानूनी पहलू ये बहस हो रहा है कि अगर एतमाद का वोट ले गए तो 6 माह तक उनके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक नहीं आ सकती। क्या उनको सिक्योर करने के ये अब कल के बाद इसकी बात करेंगे इंशाल्लाह। के लिए तो ज़मीर जागा में इमरान था, लेकिन फरजाना को तो खतून मेंबर की उनको शिकस्त हुई, इनके लिए क्या कहेंगे? मेंबरान को भी पता है कि जो मेजर बैटल है वो कौन सी है। मैडम आखिरी क्वेश्चन, आखिरी बात का कि वो तो चला जाएगा अल्लाह के फजल करम से, लेकिन ये बताइएगा कि पीडीएम का अगला वज़ीर-ए-आज़म का उम्मीदवार कौन होगा? चंगेज़ खान जरूर खैबर न्यूज़ से। बड़ी मेहरबानी, ये फैसला इंशाअल्लाह ताला पीडीएम खुद बैठ के कर लेगी और अवामी तवक्कुआत के मुताबिक होगा इंशाअल्लाह ताला। उसमें हमें अभी ना फिक्र करने की जरूरत है ना गौर करने की जरूरत है। शुक्रिया। हाँ थैंक यू। किया जाता है उसे नैब कहते हैं। हाँ, उसके बारे में वो नैब जो है वो इमरान खान की जाती जागीर है, जिसको वो अपने ओपोनेंट्स को डराने धमकाने के लिए, चुप कराने के लिए इस्तेमाल करता है। लेकिन मुझे खुशी इस बात की है कि नैब का जो मकरू चेहरा है वो पूरी दुनिया ने देख लिया है, और अब जिसको नैब पकड़ती है तो आवाम को पता चल जाता है कि इस बंदे में बहुत ज्यादा पोटेंशियल है और ये बंदा खतरा है, इसको पकड़ो। हमारा वजीर आजम, मेरे दिल का वजीर आजम राजा फारूक हैदर साहब। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज कुछ देर कबल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी। मरीम नवाज का कहना था, मुस्लिम लीग नून को पुरानी जमात ना समझा जाए, हमारा कल्चर भी तब्दील हो गया है। अगर हमारे वोट पर डाका डालने की कोशिश की तो डस्का वाला हाल होगा, आप पकड़े जाएंगे और बहुत बेइज्जती होगी। आपको बताते चलें, कुछ देर कबल मरीम नवाज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी, जिसमें उनका कहना था, हम इमरान खान को वजीर आजम नहीं मानते, वो सिलेक्टेड था, है और सिलेक्टेड की मोहर उसके साथ रहेगी।
आपको बताते चलें, कुछ देर कबल मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी। उनका कहना था मुस्लिम लीग नून को पुरानी जमात ना समझा जाए, हमारा कल्चर भी चेंज हो गया है। अगर हमारे वोट पर डाका डालने की कोशिश की तो डस्का वाला हाल होगा, पकड़े जाएंगे और बहुत बेइज्जती होगी। फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट metrotime.tv और देखते रहिए मेट्रो टाइम।